बकरे का गोश्त हफ्ते में एक बार ज़रूर खाओ, बूढ़ा भी जवान हो जाएगा। उन लोगों को गुर्दों की बीमारी ज़्यादा होती है जो रात को पेशाब करके नहीं सोते। निहार मुंह कंघा करो, बाल घने हो जाएंगे। औरत बैठकर झाड़ू लगाए तो उसके घुटनों में कभी दर्द नहीं होगा। हफ्ते में एक बार निहार मुंह नारियल का पानी पियो, पूरा जिस्म गोरा रहेगा। 100 साल तक जवान और तवाना रहना चाहते हो तो रात को इसबगोल का छिलका दूध में डालकर पिया करो। हमेशा के लिए खांसी ख़त्म करना चाहते हो तो शहद में काली मिर्च डालकर चाट लो। जो खाली पेट अदरक का रस पी लेता है वो बूढ़ा भी हो जाए तो चेहरा जवान रहता है। नज़ला ज़ुकाम जान ना छोड़ रहा हो तो भुने हुए चने छिलके समेत एक मुट्ठी रोज़ाना खाओ और 1 घंटे तक पानी ना पियो। आलू का उबला हुआ पानी सर पर लगाओ, बाल कभी सफ़ेद नहीं होंगे। चेहरे की जिल्द का मसला हो तो कुदरती चमक लाने के लिए गर्म पानी फ़ायदेमंद है। ज़मीन से जब भी उठो बग़ैर सहारे के उठो, इससे आपकी उम्र बढ़ सकती है। ज़मीन पर जब भी बैठो बग़ैर टेक के बैठो, जिस्म के मरकज़ी मसल्स मज़बूत होते हैं। गन्ना चूसने से जिल्द कभी काली नहीं होती। काम ख़त्म होने पर गाजर खा लेने से जिस्म कभी थकता नहीं है। ज़्यादा पानी पियो, थकावट कम होगी। गन्ने का रस दोपहर को पी लिया करो, इससे आपकी आंखों में कशिश आती है। चिकंदर का रस पियो, रंग काला नहीं पड़ेगा। अनार जिस्म में कमज़ोरी को दूर करता है। शाम को खजूर खाने से हड्डियां कमज़ोर नहीं होंगी। ज़्यादा देर तक जागते रहने से अक्ल कम हो जाती है। मछली खाने से हड्डियां मजबूत होती हैं। जो रात को पाँव के तलवों पर तेल की मालिश करके सोता है वो बहुत कम बीमार होता है। शुगर के मरीजों के लिए कच्ची गोभी खाना निहायत मुफीद है। सुबह के वक्त सेब खाना बेहतर होता है और रात को खाना नुकसानदेह है। इंसान की ज़्यादा सोने की आदत इंसान की ज़िंदगी को बर्बाद कर देती है। अगर गले में ख़ारिश ख़त्म ना हो रही हो तो चॉकलेट खाने से ख़ारिश ख़त्म हो जाएगी। अगर आप चाहते हैं कि कपड़े धोने के बाद चमक उठें तो नमकीन पानी से धोएं। जिस घर में मक्खियाँ ज़्यादा आ जाएं वहाँ बीमारियाँ भी ज़्यादा आती हैं। जिस घर में गुलाब का पौधा मौजूद हो वहाँ खुशियाँ आती हैं। जिनके जिस्म में खून की कमी हो जाए वो सुर्ख शलजम खाएं। रात की रोशनी के लिए हमेशा सफ़ेद बल्ब का इस्तेमाल करें, दूसरे बल्ब आपकी नज़र को कमज़ोर कर सकते हैं। रात को ज़्यादा खाना खाना नींद को मुतासर करने का बाइस बनता है। हमेशा कामयाबी चाहते हो तो ये 3 बातें सीख लो। नंबर 1, हर जगह कामयाबी हासिल करो, सिर्फ अपनी पहचान बनाने के लिए ना कि पैसे बनाने के लिए। नंबर 2, मुश्किलात और परेशानियों में घबराना मत, क्योंकि सितारे सिर्फ अंधेरे में ही चमकते हैं। नंबर 3, बंदे की पहचान इल्म से नहीं होती, अदब से होती है। इल्म तो इब्लीस के पास भी बहुत था, लेकिन अदब ना होने की वजह से मारा गया। कमर का दर्द हो या पट्ठों का खिंचाव, दूध में सिर्फ थोड़ी सी सौंफ डालकर पी लें, कमर दर्द से छुटकारा मिल जाएगा। बहस और तर्ज से रिश्ते कमज़ोर होते हैं, लिहाजा ऐसी बहस और लड़ाई वगैरह कभी न करना कि लड़ाई तो जीत जाओ मगर अपनों को हार जाओ। कपड़ों से दाग दूर ना हो रहा हो तो कपड़ों पर नींबू का रस मल कर धो लें, दाग धब्बे वगैरह दूर हो जाएंगे। अंडा और दही मिक्स करके बालों को धोने से बाल खूबसूरत और नरम व मुलायम हो जाएंगे।
پانی میں نمک شامل کر کے بال دھو لینے سے جوؤں کا خاتمہ ہو جاتا ہے۔ جس سوراخ سے کیڑے مکوڑے وغیرہ نکلنا بند نہ ہو رہے ہوں وہاں کھجور کی گٹھلی رکھ دو، کیڑے مکوڑے نکلنا بند ہو جائیں گے۔ اگر عورتیں نہار منہ کھیرا کھا لیتی ہیں تو وہ ساری زندگی دبلی پتلی رہیں گی۔ جو عورتیں ناف میں ادرک رکھ کر سوئیں گی تو کبھی ان پر موٹاپا نہیں آئے گا۔ خواب میں عبادت کرتے ہوئے دیکھنا بزرگی اور خیر و برکت کی علامت ہے۔ اگر سردیوں میں ہونٹ پھٹنے لگیں تو گائے کا دودھ لگائیں، ہونٹ نہیں پھٹیں گے۔ سیب کھانے سے پہلے سونگھ لینا ہر بیماری کی شفا ہے۔ ٹھنڈی روٹی کھانا دماغ کو تیز کرتا ہے۔ جو بندہ روزانہ صبح 7 کھجوریں کھا لے اس پر کسی قسم کا جادو اثر نہیں کرتا۔ چہرے کے چھایاں اور داغ دھبے دور کرنے ہیں اور دانتوں کو پیلے پن سے بچانا ہے تو لیموں کا رس منہ پر لگانے سے صاف ہو جاتے ہیں۔ اگر خون کے اندر کولیسٹرول کی مقدار بڑھ جاتی ہو تو باقاعدگی سے بادام کھاؤ۔ سفید خرگوش گھر میں دولت لاتا ہے۔ پرندوں کو آزاد کرو، گھر کا رزق بڑھ جائے گا۔ جس گھر میں تتر بٹیر ہو اس گھر میں رزق آتا ہے۔ جب بھی سرما لگاؤ اس سے پہلے آنکھوں کو تیز جھپکاؤ، آپ کی نظر تیز ہو جائے گی۔ جو نہار منہ سبزے میں جا کر لمبے لمبے سانس لیتا ہے اسے دل کی بیماری نہیں ہوتی۔ اگر کسی کو ہیضہ رہتا ہو تو وہ لیموں اور پیاز کا رس ملا کر پئیں، افاقہ ہوگا۔ پودینے کا رس پینے سے ہیضہ ختم ہوتا ہے۔ چہرے کی بہترین چمک چاہتے ہو، روزانہ صبح کے وقت دہی کا لیپ کرو۔ روزانہ ٹماٹر کھانے سے کبھی دل کی نالیاں بند نہیں ہوتی۔ بینگن کا سالن کھاؤ، پیشاب کھل کر آئے گا۔ کالے انگور کھاؤ، متلی نہیں ہوتی۔ اکثر کدو کھا لیا کرو، اس سے عمر کے اندر کافی حد تک اضافہ ہوتا ہے کیونکہ کدو میں شفا ہے۔ کاجو کھاؤ، نظر تیز ہوگی اور عقل بڑھے گی۔ جھاڑو کھڑے ہو کر نہ دو، کمر درد کرے گی۔ جو اچھی طرح آرام کرتا ہے اس کا چہرہ جوان اور پرکشش نظر آتا ہے۔ ہچکی روکنے کے لیے 1 لونگ پانی کے ساتھ کھا لو۔ دودھ میں لیموں کا رس ملا کر چہرے پر لگائیں، چہرہ خوبصورت نکل آئے گا۔ شہد اور نمک سے دانت صاف کریں، آپ کے دانت چمک اٹھیں گے۔ صلح کے وقت پرانی باتوں کو نہ دہراؤ ورنہ صلح نہیں جنگ ہوگی۔ نمکین پانی سے نہاؤ، جھریاں ختم ہو جائیں گی۔ جو عورتیں سادہ چیز پسند کرتی ہیں ایسی عورتیں وفادار ہوتی ہیں۔ نہار منہ دہی میں کھیرے کا رس نہار منہ دہی میں کھیرے کا پانی ملا کر لگاؤ، جھریاں نہیں پڑیں گی۔ رات کو کالے انگور کھاؤ، آپ کو سکون کی نیند آئے گی۔ الٹا سونا دل کو کمزور کر دیتا ہے۔ دودھ میں پودینہ مکس کر کے پی لیا کرو، اس سے دماغی کمزوری دور ہوتی ہے۔